सारे मिलके पढ़िए दरूद पाक प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नबील्लाह। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अजीज़ व कराम और मुअज़्ज़िज़ सामरीन इकराम और मोहतरम उस्ताद इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आज ना तो उन्वान लेकर आया हूँ, ना तो मैं कोई और बात करने आया हूँ। मैं बात करने आया हूँ जो भी वीडियोस मैं अपलोड करता हूँ उन वीडियोस के मुताबिक। रोज़मर्रा मैं वीडियोस नहीं बना पाता और ना ही बना सकूँगा, लेकिन रोज़मर्रा जो वीडियोस मैं अपलोड करता हूँ, मेरी आपसे अपील है, जिस भी वीडियोस के आगे मैं ये वीडियोस हर वीडियोस के आगे लगेगी, मेरी आपसे एक ही गुजारिश है, वीडियोस को दबा कर शेयर किया करें, दबा कर जितना हो सके सदका जारिया समझ कर शेयर किया करें। अच्छी वीडियोस में अपलोड करता हूँ, आपके लिए सबक का इम्तिहान इसमें पेश होता है, जिसकी वजह से आपके बच्चे, आपके नौजवान या कोई आपका ऐसा जो अजीज जो गलत रास्ते पर चल रहा हो, जो दीन से दूरी बना बैठा हो, शायद उसकी ज़िंदगी सुधर जाए। इसलिए मैं कहता हूँ दबा कर शेयर किया करें। शेयर करने से आपको सदका जारिया होने से ये फ़ायदा होगा कि अगर कोई इंसान इससे कोई सबक सीख लेता है, सबक हासिल कर लेता है, तो उसका सवाब आपको भी, मुझे भी और बयान करने वाले मौलाना को भी मिलता रहेगा। और मेरी आपसे गुजारिश है, अगर वीडियोस को मुकम्मल देखा करें, वीडियोस मुकम्मल देखने के बाद अपनी राय का इज़हार कमेंट में लाजमी किया करें और दबाकर एक लाइक लाजमी कर दिया करें। लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाता, हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। सब्सक्राइब करने से आपकी वजह से आप हमारी फैमिली मेम्बर में ज्वाइन हो जाते हैं, जिसकी आपको टेंशन नहीं होती। अगर हम जब भी कोई वीडियोस अपलोड करें तो वो आप तक आसानी पहुंच सके। तो मेरी आपसे गुजारिश है, बहन भाइयों से, बुजुर्गों से और जितने भी मुझसे बड़े हैं, छोटे हैं, आलमा है, मौलाना है, जितने भी हैं, कारी हैं, जो भी मेरी वीडियोस देख रहा हो, मेरी आपसे गुजारिश है वीडियोस को मुकम्मल देखा करें, वीडियोस को पहले शेयर कर दिया करें। अच्छी वीडियोस होती है, बुरी वीडियोस अपलोड नहीं करता मैं। और आपसे मेरी गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को क्लिक कर लीजिए, फॉलो कीजिए पेज पर, जहां आपको वीडियोस नजर आए वहां पर मुझे हर पेज को फॉलो कीजिए और साथ साथ वीडियोस को शेयर किया करें और पसंद आए तो वीडियोस को दबा कर लाइक कर दिया करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। यही मैं कहना चाहता था। जज़ाकल्लाहु खैर। अल्लाह आपको और मुझको हामी और नासिर रखे और दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ, अच्छे अच्छे सबक देने के साथ, अच्छे अच्छे प्रैक्टिकल इस्लामिक जो दीनी बातें हैं उनके साथ मैं आपके साथ जुड़ा रहूँगा। और आपका होस्ट मोहम्मद खलील आपके लिए इसी तरह, इसी अंदाज में नई नई वीडियोस अपलोड करता रहेगा, जब तक रहेगी जान, जब तक आता रहेगा आपको इस्लामिक पैगाम। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वीडियोस मुकम्मल देखिएगा और दबाकर लाइक, फॉलो और शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। नाम है मदीना शरीफ। शहर को कहा नाम है मदीना शरीफ। बोलो पंजाबी सारे उनको नाम भेजा कैसे चेहरा चमक रहा है। अल्लाह करे जब कब्र में जाओ समझ कैसे चेहरा चमक। सुभान अल्लाह। नाम इसमें खुश हो करो, हैं खुश हो करो। हां, मोहब्बत से, इश्क से, प्यार से, लगन से, चाह से पूरा स्वभाव है। और मदीना शरीफ के अंदर पेडल देवे पानी, अरे साहब पेडल देवे पानी। हां जी, कर सब थोड़ी मसला पेडल पानी देवे। बाकी लोग ना मांगो जेरी उठे शाम तक बेचारों ने पेट में पानी दे, खजूर के बाग पर पानी दे। एक दिन बाद की किस्मत को सितारा करो। सुभान अल्लाह। मेरे नबी पाक का दिल करो, मैं भी थोड़ा सा बाहर देखो। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता चलता बाहर आ गए, कहा देखो जो दूध है ना, पानी दे रहा है, कैल पानी दे रहा, हौली हौली बोल रहा, कैल पागल आंखों में वाकई आंसू रोई जाओ, ठीक है ना। जब पानी भी दे रो, हर पेट में पानी दे रो, आंखों में भी आंसू, ना बाप को भाई, ना बाप को रिश्तेदार, कर लो ही तने तनहा रोई जा रो। अल्लाह का हुक्म आ गया, सरकार फरमाई तेरा बाप को पानी में दे। सुभान अल्लाह। इस होली सवाल लगे हुए फिर तो तैयारी है सारे कुछ का सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। तेरा पानी उस नबी पाक आगा सरकार ने गिलानी साहब कहीं बूढ़ा तू बैठ जा, तेरा पेडल में पानी मैं देऊंगा, पेडल में पानी मैं देऊंगा। तू बैठ, आज पहले तू आया ना, सुबह ढेरे से लेकर शाम तक मैं ही पानी दूं, कोई नहीं मुझसे ना कही आज तक मैं पानी दे रहा हूं। सरकार ने पानी दे दबा दब दे, जब मैंने आंसू बड़ा पूछा नहीं, जो आंसू निकल रहा है तो पाक को ध्यान करो नबी पाक का जिक्र। सुभान अल्लाह। मारो जाके बोलोगा, नहीं बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हां जी, बड़े से देखो कितना मलूक भगवान नबी पाक किया।
آگے ہم سرکار اپنا نام تو بتاؤ، تمہارا نام کیا ہے؟ سبحان اللہ تم پیارو تمہارا چہرہ ہے، اتنی سونی تمہاری آنکھ اور اتنا پیارا تمہارا یہ ہونٹ مبارک اور بولنا بھی اتنا پیارا ہو، اپنا نام تو بتاؤ۔ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جنہا مسکرائی جا رہا اسی سبحان اللہ بھی کہتے ہیں۔ سبحان اللہ، آ گئی اب تو یہ ویڈیو بنانی چاہتے یہ بات نہیں، ہاں جی کچھ کہتے سبحان اللہ، سبحان اللہ، کبھی بناؤ کبھی بناؤ کہتے سبحان اللہ، سبحان اللہ، اور اس نام صاف کرتے ہیں جب نبی پاک نے کیا ہے سرکار نے نام بتایا کہ لوگ سرکار ہے تم پانی دینے کے واسطے نہ ہو، تم تو غریبن کا سہارا ہو، سبحان اللہ، تم تو بیچارن کو چارہ ہو، تم تو یتیمن کا والی ہو، کمی والے آقا ہم بیٹھ جاؤ میں پانی دے رہا ہوں، ہم صرف اپنا چہرہ سامنے رکھو میں زیادہ کرتا جاؤں پانی دے رہا ہوں۔ سبحان اللہ، ہمارا چہرہ اس گواہ سے شاید خود سڑیاں کھجوراں سبحان اللہ، وہ سڑیاں کھجوراں وہ گنگیاں نکلنا وہ سڑیاں کھجوراں جانتا ہے وہ گنگیاں نکلنا نور میں پڑا، سبحان اللہ، نور میں پڑا نہ جانتا ہے، محمد خدا جان خدا جانتا ہے، محمد خدا جانتا ہے، خدا جانتا ہے، خدا جانتا ہے، بابا کی آنکھ میں سانس نکلا، نبی پاک مل کر باقی سارا غم جاتا رہا، باقی ساری بیماری جاتی رہی، باقی ساری پریشانی جاتی رہی، اور سرکار کا چہرہ دیکھ روئے اور پانی پائی جا روئے، پھر بھی رو روئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھی آپ پورا ٹائم رو روئے، سرکار کو اپنی اولاد یاد آ رہی ہے، میرے دنیا میں کوئی نہ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا کوئی نہ ہے باقوں میں محمد بن گیا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، باقوں میں محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اتنا پیارا اپنا محبوب ذکر کرو کہیں کہ وقت ہوا سونا محبوب تیرا چمکتا چہرہ کی قسم آئے سبحان اللہ، اگر تو مفسر آ جاؤ نواتی میں ترجمہ کر دے گے سبحان اللہ، مجھے کہتے ہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیوں پیارا انداز اپنا محبوب کے بعد سونا محبوب تیرا چمکتا چہرہ کی قسم، سبحان اللہ، سونی سونی زلفان کی قسم، تیرا زمانہ کی قسم، اللہ کہہ دو سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ کی قسم تو نبی پاک کا چہرہ دیکھے انہیں دیکھتے رہتے، سبحان اللہ، نبی پاک کی چال دیکھو دیکھتے رہتے، اور کافر کون مقابلہ کر سکا؟ مجھے مسلمان جنا ارے نبی پاک کا صحابہ کرام کو مسلمان کریا نا علماء کرام بیٹھے ہیں کافر کہتے ہیں اوئے رک جاؤ اپنی بھاگ جاؤ، محمد علی کے غلام دادے نے تیز کر رہا تھا چاول کے واسطے، سبحان اللہ، محمد مصطفیٰ غلام اپنا دادے نے کہا کر رہا تیز کر رہا ہے، کہا کر رہا تیز کر رہا ہے، کہیں تو نے چاول گرائے نا بھاگ جاؤ، کافر کی کہاں ضرورت ہے؟ حضور کا کوئی غلام کو مقابلہ نہ کر سکے، سرکار کی شان تو راؤ کر رہا ہے، سبحان اللہ، مقام بات چلی جائے آسان انصاف نے ہاتھ کرتی نا واکثر من کلم ترکت وحیدی واکثر من کلم ترک نساء خلقت مبرم من کل عیب کانیا قد خلقت کما تشاء، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری آنکھ نہیں تمہارا جیسا حسین دیکھو ہی نہ ہے، سبحان اللہ، بس وہ کی بات تمہارا جیسا حسین ہے دیکھو ہی نہ ہے، تمہارا جیسا حسین ہے دیکھو ہی نہ ہے، واکثر من کلم ترک نساء یہ تو بھی کیسے کائی ماں نے تمہارا جیسا حسین دیکھو ہی نہ ہے، سبحان اللہ، خلقت مبرم من کل عیب، سونا اللہ نے کہا عیب سے پاک بنائے ہوئے، کاننا قد خلقت کما تشاء، سونا جیسے جیسے تیری منشائی اللہ ایسے ہی بنا دو گے، سبحان اللہ، کہہ دو سبحان اللہ، سبحان اللہ، تیری حال مکمل سلطان باہو یا سے فرما رہے ہیں او میں پوچی اور میرا دل بر سونا میں پوچی اور میرا دل بر سونا میں بن کر سنوں میرے ساڑے او بڑدانا ہی بیڑے ساڑے
او ورداناری پئی لکھ وسیلے آمان اے وہ فکر ہمیشہ رہسی یا حضرت بابو کتے رو دینا مر جان سبحان اللہ. گلی گلی نگر نگر نبی پاک اور رسول جماعت کی بات نہیں کرو. اپنی اولاد کا حامل اولاد تمہاری تابعداری کرے اولاد تمہاری نمازی بن جائے رات کو سوم سے پہلے نے نبی پاک کی عظمت کا حضور بتا کرو. ہمارے نبی پاک کتنا حضور کا سرکار کی آنکھ کیسی بھی حضور کا ہونٹ کیسے ہے حضور کا یہ رخسار ایسا ہے پیشانی ایسی بھی لباس ایسا ہو امام مسجد ایسے ہو حضور چلے ایسے ہے حضور بیٹھے ایسے ہے وضو ایسے کرے گا نماز ایسے پڑھے گا. اللہ کی قسم تم اپنی اولاد حضور کا موضوع بتاؤ گے سرکار کا انداز بتاؤ گا اولاد تمہاری تابعدار ہو جائے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. تکبیر کر دے گا آتا جا تیرے ماں کی روڑی مار نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ تکبیر اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ حیدری یا علی. نعرہ غوثیہ یا نعرہ غوثیہ یا غوث. رضا کو نام لے امام صاحب امام رضا فیض رضا کو جاری رہے گا فیض رضا جاری رہے گا. اب تشریف لا رہا ہمارے محمد نسیم صاحب ماشاءاللہ کافی دیر کا دیکھا